Starting in the name of Allah, who is the most merciful and the most beneficial. Here is Muhammad Mujahid Shehzad. Welcome to all in Mujahid Knowledge Studio. आज की जो सी हमारी वीडियो का टाइटल है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है. क्वेश्चन चल रहा है, न्यूज़ चल रही है कि पीएमसी डिज़ोल्व हो गया है और पीएमडीसी रिस्टोर्ड हो गया है. इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस स्टूडेंट्स के माइंड में हैं, टीचर कम्युनिटी के माइंड में हैं या हमारा जो सोशल मीडिया है उसके ऊपर हैं, मैंने कोशिश की है कि सबको एक्यूमुलेट करके इकट्ठा करके सबको यहाँ पे उनका सोल्यूशन दिया जाए. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है स्पेशली सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स के लिए. सारे के सारे लोग इस वीडियो को स्टार्ट से लेके एंड तक देखें और जितने भी पॉसिबल क्वेश्चंस मार्केट से मैंने लिए हैं, स्टूडेंट से लिए हैं या टीचर से लिए हैं, मैंने कोशिश की है कि सबका जो पॉसिबल सॉल्यूशन है करंट सिनेरियो के अकॉर्डिंगली उसको यहाँ पे एक्सप्लेन किया जाए और स्टूडेंट की जो उनसे भी कन्फ्यूजन है उसको ख़त्म किया जाए. क्वेश्चन चल रहा है पीएमसी डिज़ोल्व्ड एंड पीएमडीसी रिस्टोर्ड. जो पीएमसी है वो डिज़ोल्व हो चुकी है और उसकी जगह ले ली है पीएमडीसी ने. इसी के बारे में बात करेंगे और इसी टॉपिक से रिलेटेड कुछ हमारे पास क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे मेंशन किए हैं और कुछ को मैं इसी वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा. अब काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स के या टीचर कम्युनिटी के माइंड में क्वेश्चन है कि अब नेक्स्ट सिलेबस क्या होगा, रिकमेंडेड बुक्स कौन सी होंगी पीएमडीसी के अकॉर्डिंगली, अगर ये रिस्टोर्ड हो गया है तो वो कौन सी होंगी, पेपर का पैटर्न क्या होगा, टेस्ट डेट क्या होगी और रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस किसके अकॉर्डिंगली होगा, इधर पीएमसी के अकॉर्डिंगली और पीएमडीसी के अकॉर्डिंगली किसके अकॉर्डिंगली रजिस्ट्रेशन होगी, नेगेटिव मार्किंग के चांसेस हैं या नहीं, क्या इस दफ़ा नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, और मोस्ट प्रोबेबिलिटी जो स्टूडेंट्स में जो ज़्यादातर प्रॉब्लम चल रहा है वो ये चल रहा है कि अगर रजिस्ट्रेशन पीएमसी के अकॉर्डिंगली जिन स्टूडेंट्स ने करवा दी है तो क्या वो दोबारा अप्लाई करेंगे पीएमडीसी में या वही उनकी रिकवर हो जाएगी. जो भी इससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो इसी वीडियो में हम देखेंगे इंशाल्लाह. सो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का लेक्चर. अब सबसे पहला क्वेश्चन जो स्टूडेंट्स के माइंड में है कि क्या पीएमडीसी बहाल हो गया है, तो इसका आंसर है जी हाँ, पीएमसी जो डिज़ोल्व हो चुका है और पीएमडीसी रिस्टोर्ड हो चुका है. नेशनल असेंबली में ये बिल पास हो चुका है कि पीएमडीसी रिस्टोर्ड हो चुका है. अब सेनेट ने भी इस बिल को पास करना है. इस प्रोसेस में थोड़ा सा टाइम भी कंज्यूम हो सकता है. नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे माइंड में है, अब आप लोगों को क्या करना चाहिए, जो स्टूडेंट कम्युनिटी है उनको स्पेशली क्या करना चाहिए, या जो उनसे हमारे पास टीचर कम्युनिटी है वो किस तरह से स्टूडेंट्स को गाइड करेंगे. तो अभी पीएमडीसी के अकॉर्डिंगली जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसको शायद थोड़ा सा टाइम लगे, लेकिन जो इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे बयान करने की है वो ये है कि सारे के सारे जो उनसे सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं वो ज़्यादातर फोकस करें एमडी कैट की प्रेपरेशन के ऊपर, ना कि इस चीज़ को फोकस करें कि पीएमडीसी रिस्टोर्ड हो चुका है या पीएमसी डिज़ोल्व हो चुका है या नहीं. उनका मेन फोकस होना चाहिए प्रेपरेशन के ऊपर. अगर उनकी प्रेपरेशन है तो कोई सा भी हमारे पास सिनेरियो आ जाए, वो पीएमसी का सिनेरियो है या पीएमडीसी का सिनेरियो है, वो उसको प्रॉपर्ली कवर आउट कर लेंगे. सो नेक्स्ट हमारे पास जो है क्वेश्चन वही है कि क्या एमडी कैट अभी प्रोविंशियल बेसिस पे होगा, सूबाई लेवल पे होगा. तो उसका आंसर ये है कि अगर पीएमडीसी रिस्टोर्ड हो गया है तो फिर प्रोविंशियल लेवल पे एमडी कैट होगा. जोन सा प्रोविंस है जैसे कि पंजाब है, सिंध है या दूसरे प्रोविंसेस ऑफ पाकिस्तान है, सबका सेपरेटली फिर टेस्ट होगा और एमडी कैट हर एक प्रोविंस अपने तौर पे कंडक्ट करवाएगा. नेक्स्ट हमारे पास है, अगर पीएमडीसी रिस्टोर्ड हो चुका है तो एमडी कैट का टेस्ट अगर प्रोविंशियल लेवल पे भी होगा तो वो किस तरह से होगा, कौन सी यूनिवर्सिटीज़ कंडक्ट करवाएंगी. तो उसका आंसर आपके पास जो पॉसिबल हो सकता है वो ये है, और जो मैंने फाइंड आउट किया वो ये है कि जो पंजाब, बलोचिस्तान और जेके हैं यहाँ पर जो सा टेस्ट होगा वो यूएचएस लेगी और पीपल यूनिवर्सिटी सिंध में लेगी और केएमयू यूनिवर्सिटी केपीके में टेस्ट को कंडक्ट करवाएगी. एमडी कैट का टेस्ट जो प्रोविंशियल लेवल पे होगा तो ये यूनिवर्सिटीज़ के नेम हैं और आगे रेलिवेंट जोन से प्रोविंसेस हैं उनमें इस यूनिवर्सिटी का टेस्ट चलेगा. अब ये वाला अगर प्रोविंस है तो ये वाला यूनिवर्सिटी है और ये वाला प्रोविंस है तो ये वाला यूनिवर्सिटी, मीन्स के रेलिवेंट यूनिवर्सिटी का मैंने नाम और प्रोविंस का मैंने नाम लिखा हुआ है. अब यहाँ से प्रोविंशियल लेवल पे और यूनिवर्सिटी जोन सी उससे रिलेटेड है आप उसको विजिट कर सकते हैं, उनकी ऑफिशियल साइट्स को भी विजिट कर सकते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास आ रहा है कि क्या एमडी कैट का सिलेबस चेंज होगा. तो इसका आंसर ये है कि जो एमडी कैट का
ابھی پی ایم ڈی سی کے ریسٹورڈ ہونے کے بعد سلیبس ہوگا وہ چانسز یہ ہیں کہ جون سے پروونس میں جون سی ایف ایس سی کے کورس کی بکس ٹیکسٹ بک کروائی جا رہی ہیں اسی کے اکارڈنگلی ہوگا, اسی سے ملتا جلتا ہوگا. اس میں ایسا بہت زیادہ تبدیلی نہیں آئے گی, سو اس سے ریلیٹڈ اسٹوڈنٹس کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. نیکسٹ ہمارے پاس کویسچنز ہے, اگر ایم ڈی کیٹ رجسٹریشن کا کیا ہوگا اگر پی ایم سی ختم ہو جائے گا. تو اس کا آنسر یہ ہے کہ اگر پی ایم سی ختم ہو گیا اور پی ایم ڈی سی ریسٹورڈ ہو چکا ہے تو اس سے ریلیٹڈ جو ان سے اسٹوڈنٹس نے ابھی رجسٹریشن نہیں کروائی, یا تو ان کو پی ایم ڈی سی کے اکارڈنگلی رجسٹریشن کروانی پڑے گی, اور اس چیز کے لیے اگر پراپر اسکیجول ابھی نہیں دیا گیا تو وہ ڈیفینیٹلی ٹائم کنزیومنگ ہوگا, تو اس کے لیے کچھ ٹائم بھی لگے گا اور اس کے اکارڈنگلی اسٹوڈنٹس کو ٹائم بھی دیا جائے گا تاکہ وہ پراپرلی اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروا لیں. اب جو مین ایشو چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ اگر کچھ اسٹوڈنٹس نے پی ایم سی کے اکارڈنگلی رجسٹریشن کروا دی ہے تو کیا ان کو دوبارہ اپنی رجسٹریشن فیس دینی پڑے گی یا نہیں دینی پڑے گی. اس کا جو پاسبل آنسر ہے وہ یہ ہے کہ جتنے بھی پریویس ایکسپیرینسز ہیں اس میں گورنمنٹ آرگنائزیشن نے اگر کسی چیز کو کینسل کر دیا ہے یا شفٹ ہو گئی ہے تو اس کیس میں جو آرگنائزیشنز ہیں کوئی فیس وغیرہ ریٹرن نہیں کرتی. سو چانسز یہ بھی ہیں کہ جن اسٹوڈنٹس نے پی ایم سی کے اکارڈنگلی رجسٹریشن کروا دی ہے ان کی فیس ریٹرن نہ ہو. اور دوسری بات جو سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ اگر اسٹوڈنٹس نے پی ایم سی کے اکارڈنگلی رجسٹریشن کروا دی ہے تو اس کو شفٹ کر دیا جائے گا پی ایم ڈی سی کے اکارڈنگلی. اور چونکہ جون سی رجسٹریشن ہے اس کے اندر لکھا ہوا تھا ڈسٹرکٹ کون سے ہیں اور کہاں پہ ٹیسٹ کنڈکٹ کروانا ہے, تو اسی کے اکارڈنگلی یہ کہا جا رہا ہے کہ جون سی پی ایم سی کی رجسٹریشن کی فیس ہے وہ پی ایم ڈی سی کے اکارڈنگلی سینڈ کر دی جائے گی, ٹرانسفر کر دی جائے گی. نیکسٹ ہمارے پاس جو کویسچن ہے وہ یہ ہے کہ ایم ڈی کیٹ کا جو ٹیسٹ کا موڈ ہے وہ کس طرح کا ہوگا. تو اس کا آنسر یہ ہے کہ اب جون سا ٹیسٹ ہوگا وہ پیپر بیسڈ ٹیسٹ ہوگا. اگر پی ایم ڈی سی ریسٹورڈ ہو گئی ہے اور اسی کے اکارڈنگلی نیکسٹ سارے کا سارا پروسیس کنڈکٹ ہونا ہے تو پھر جون سا پیپر ہے وہ ٹیسٹ پر مبنی ہوگا, پیپر شیٹ پہ مبنی ہوگا. اب نیکسٹ جو ہمارے پاس کویسچن آ رہا ہے کہ جون سی ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ کی ڈیٹ ہے اس کے لیے جون سے ایکسپیکٹڈ منتھ ہے وہ کون سا ہے. سو اس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ مڈ آف سپٹمبر اور اینڈ آف سپٹمبر, یا اگر پی ایم ڈی سی نے اپنی خود کی رجسٹریشن سٹارٹ کروا دی تو اس کے اکارڈنگلی یہ جون سا شیڈیول ہے وہ تھوڑا سا چینج بھی ہو سکتا ہے. یہ ڈپارٹمنٹل ہمارے پاس جون سا پروسیجر ہے اسی کے اکارڈنگلی ہوگا, سارے کا سارا ڈپارٹمنٹ اس کو اپنی ویب سائٹ پہ آفیشیل ویب سائٹ کے اوپر ڈسپلے کر دے گا. سو کیپ وزٹ دا آفیشیل ویب سائٹ آف پی ایم ڈی سی اینڈ پی ایم سی, اس کو آپ وزٹ کرتے رہیں تاکہ آپ کو ساری کی ساری اپڈیٹ ملتی رہیں. اچھا, نیکسٹ جون سا کویسچن ہمارے پاس ہے وہ ہے ایم ڈی کیٹ کا جو ٹیسٹ ہے اس کا جو پیٹرن ہوگا وہ کس طرح کا ہوگا. اگر ہم پریویس جون سا پی ایم ڈی سی کا پیپر دیکھیں تو اس کے اکارڈنگلی جون سا پیپر ہے اس کے اندر 200 ایم سی کیوز ہوں گے اور 200 ایم سی کیوز کے اوپر مشتمل جون سا پیپر ہوگا. ٹیسٹ پیپر جون سا ہوگا ان کا پیپر بیس جو ٹیسٹ ہوگا وہ 200 ایم سی کیوز کا ہوگا. اور چانسز یہ بھی بتائے جا رہے ہیں کہ جو لاجیکل ریزننگ کے کویسچنز ہیں وہ ہو سکتا ہے کہ ختم کر دیے جائیں. نیکسٹ کویسچنز ہے کہ جون سی مارکنگ کی اسٹریٹجی ہے وہ کیا ہوگی. سو جیسے کہ میں نے ابھی مینشن کیا ہے کہ 200 ایم سی کیوز ہوں گے اور ہر ایک ایم سی کیوز ایک نمبر کا ہوگا. سو اس کے اکارڈنگلی جون سا پیپر ہوگا وہ 200 مارکس کا ہوگا. نیکسٹ کویسچن جی ہمارے پاس ہے جی پاس ہونے کا کرائٹیریا کیا ہوگا. جون سا پی ایم ڈی سی کے اکارڈنگلی ایم ڈی کیٹ کا پیپر ہوگا اس میں پاسنگ مارکس کی پرسنٹیج کیا ہوگی. تو اس میں پاسنگ مارکس کی جو پرسنٹیج ہے وہ 60% ہوگی. یہ جو میں نے کویسچنز اسٹوڈنٹس کمیونٹی کی طرف سے اور ٹیچر کمیونٹی کی طرف سے میں نے لیے تھے ان کا پاسبل جون سا آنسر تھا وہ میں نے شیئر کیا ہے. کوشش کریں کہ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ اور اسپیشلی سیکنڈ ایئر کے اسٹوڈنٹ کے ساتھ اور ٹیچر کمیونٹی کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ٹیچر کو آئیڈیا ہو کہ کون کون سا سینیریو کون کون سے کویسچن چل رہے ہیں اور اسٹوڈنٹ کو
کس طرح سے سیٹسفائڈ کرنا ہے اور ان کو مولڈ کرنا ہے کہ وہ زیادہ فوکس اپنی تیاری کے اوپر ہی کریں. اٹس ناٹ اے بگ ایشو کہ یہ ٹرانسفر ہو رہا ہے یا پی ایم سی ڈیزالو ہو کے پی ایم ڈی سی ریسٹورڈ ہو رہا ہے. آپ اپنی جو ایم ڈی کیٹ کی پریپریشن ہے اس کو کنٹینیو کریں. ہوپ سو کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے گی اور آپ لوگ اس کو خود بھی وزٹ کریں, شیئر بھی کریں اور اپنے دوستوں کے بولیں کہ وہ اس کو سبسکرائب بھی کریں اس چینل کو. یہ آپ کا پیار ہوگا میرے لیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.